अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद फवाद हुसैन और आप देख रहे हैं साइंस और इस्लाम चैनल। नाजरीन, इस सदी के सबसे बड़े साइंटिस्ट यानी आइंस्टाइन के नज़दीक टाइम ट्रेवल दो तरह का हो सकता है। अगर कोई शख्स प्रेजेंट से फ्यूचर में जाए तो फ्यूचर टाइम ट्रेवल, और अगर कोई शख्स प्रेजेंट से पास्ट में चला जाए तो वो टाइम ट्रेवल टू पास्ट कहलाता है। आइंस्टाइन ने थ्योरी ऑफ जनरल रिलेटिविटी में कहा था कि आप पास्ट से फ्यूचर में आराम से ट्रैवल कर सकते हैं, पर फ्यूचर से या प्रेजेंट से पास्ट में ट्रैवल करना बहुत मुश्किल है। आइंस्टाइन कहते हैं अगर कोई ऐसा करना चाहे तो उसके लिए पूरी दुनिया की एनर्जी उसे चाहिए होगी, जिसे इस्तेमाल करते हुए वो पास्ट में भी ट्रैवल कर सकता है। यानी दोनों तरह का टाइम ट्रैवल पॉसिबल है। टाइम ट्रैवल टू पास्ट की मुश्किल को आसान बनाने के लिए पहला कदम उठाया है एक साइंटिस्ट ने जिनका नाम है रोनाल्ड मैलेट। इन्होंने टाइम ट्रैवल टू पास्ट का भी एक मुकम्मल तरीका बयान कर दिया है और उनके नज़दीक ये बिल्कुल कारआमद नज़रिया है, जिसको यूटिलाइज़ करते हुए आप आराम से टाइम ट्रैवल टू पास्ट भी कर सकते हैं। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि हमें कुरान से या हदीस से भी टाइम ट्रैवल साबित कर दो तो हम फिर मानेंगे। तो आपके लिए पेश खिदमत हैं इस्लामी तारीख़ के ये सच्चे सबूत, जिसमें टाइम ट्रैवल टू फ्यूचर और टाइम ट्रैवल टू पास्ट दोनों ही वाज़े तौर पे बयान हुए हैं। नाज़रीन, मैं शुरुआत करता हूँ वाक़या मेराज से। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने 7 आसमानों का सफ़र रात के पिछले एक पहर में कराया। अगर आप अहादीस को पढ़ें तो उनके मुताबिक पहले आसमान से दूसरे आसमान तक पहुँचने में 1000 साल लग सकते हैं। कुछ मालूम नहीं दुनिया के 1000 साल या आसमानों के 1000 साल। तो अब सोचा जाए तो 7 आसमानों का सफ़र तो ज़रूर 7000 साल की मुसाफत बनता है। और फिर इस सफ़र के दौरान नबी पाक कई पैगंबरों से भी मिले। हज़ारों साल का सफ़र एक रात भी नहीं बल्कि उसके एक छोटे से हिस्से में पूरा हो जाना, ऐसा मुमकिन है क्या? पर कुरान तो वाज़े बयान कर रहा है इस सफ़र की सदाकत को। मतलब यह है कि अल्लाह ने वक्त को रोके रखा था और इस वक्त की किसी डायमेंशन में नबी पाक ने कुछ ऐसे सफ़र किया कि हमें उसकी खबर तक ना हो पाई। यही तो है टाइम ट्रैवल। लेकिन रुकिए, अभी और भी बहुत बड़े बड़े सबूत बाकी हैं। सूरह बकरा के वर्स नंबर 259 में एक बहुत ही दिलचस्प रूह परवर वाक़या बयान हुआ है। आप सुनेंगे तो आपके दिल ईमान से भर जाएंगे। तारीख़ दान इस शख्स को हज़रत उज़ैर बुलाते हैं, पर वो जो भी हों, अल्लाह पाक सूरह बकरा में फरमाते हैं कि उस शख्स की मिसाल को याद करो जो एक बस्ती के पास से अपने गधे पे गुज़र रहा था, तो उसने देखा कि वो बस्ती मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुकी है। तब उसने अल्लाह से सवाल किया कि ए मेरे रब, भला कैसे तू ऐसे तबाहशुदा लोगों को दोबारा ज़िंदा करता है जिनका नामो निशान मिट चुका है। अल्लाह ताला को समझ आ गई कि उसके बंदे के दिल में वसवसे आ रहे। अल्लाह ताला ने उस शख्स की जान ले ली और फिर उसे 100 साल बाद दोबारा ज़िंदा किया और पूछा कि ए बंदा खुदा, बताओ कितने साल सोए हो तुम? तो उन्होंने कहा यही एक आध दिन। अल्लाह ने कहा ज़रा अपने गधे को देखो जो उनके सोने की जगह से कुछ फासले पे बंधा हुआ था। जब उस शख्स ने गधे को देखा तो गधे की हड्डियां भी गल सट गई थीं। फिर कहा अब अपने पास पड़े खाने को देखो। जब उन्होंने खाना देखा तो वो बिल्कुल उसी हालत में था कि जैसे वो 100 साल पहले लाए थे। नाजरीन, बाकी दुनिया को जब उस शख्स ने देखा तो वो भी मुकम्मल तब्दील हो गई थी। यह है अल्लाह की शान कि कुछ फासले पे मौजूद गधे के लिए तो वो 100 साल गुजरे, पर उसी के पास सोए उस बरगुज़ीदा शख्स के लिए वो एक दिन या एक दिन से भी कुछ कम का अरसा गुजरा। मैं आपको और कितने वाक़यात सुनाऊं। अब दज्जाल से पनाह के लिए जो सूरा पढ़ने का हुक्म हुआ है, जिसे हम सूरह अल कहफ के नाम से जानते हैं, कि आप नहीं देखते कि कैसे वो गार में सोने वाले चंद लोग 309 साल तक गार में सोए रहे। जब उठे तो वो भी यही समझने लगे कि वो एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा ही सोए हैं, पर जब बाहर जाकर दुनिया को देखा तो पूरी की पूरी दुनिया ही बदली हुई थी।
کیا آپ سورہ الکہف میں حضرت خضر کا قصہ نہیں سنتے؟ یہ وہی حضرت خضر ہیں کہ جو ہزاروں سالوں سے علم کی تلاش میں پھر رہے ہیں، ہر دور ہر صدی میں موجود ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی وقت ایک مخصوص رفتار سے چلتا ہے۔ اب بھی کوئی مولانا یا ریسرچر ٹائم ٹریول اور اسلام سے اس کے تعلق کا انکار کرتا ہے تو میں افسوس ہی کر سکتا ہوں۔ اس کے علاوہ کیا آپ نہیں جانتے کہ عیسیٰ علیہ السلام جب 30 سے 34 سال کے تھے تو اللہ نے انہیں آسمانوں پر اٹھا لیا تھا؟ کرسچنز اور جیوز یہ سمجھے کہ وہ مار دیے گئے ہیں، اور وہ واقعہ پورا کیسے رونما ہوا تھا یہ بھی پوری تفصیل سے میں آپ کو اگلی ویڈیوز میں بیان کروں گا، اور اس میں بھی کافی راز چھپے ہیں۔ پر ابھی کے لیے آپ یہ سوچیں کہ ایک شخص 30 سے 34 سال کی عمر میں آسمانوں پر اٹھا لیا گیا، اور اب جب کہ وہ دوبارہ واپس اس دنیا پر امام مہدی کے دور میں آئیں گے تو تب تو انہیں ہزاروں سال کا ایک ضعیف انسان لگنا چاہیے، پر احادیث صاف بیان کرتی ہیں کہ وہ اسی جوانی کی حالت میں دوبارہ اس دنیا پہ ظاہر ہوں گے۔ آخر کیوں؟ کیا یہ ٹائم کا رک جانا نہیں؟ کیا یہ وقت میں سفر کرنے کی مثالیں نہیں؟ پر یہاں ایک سوال کہ یہ ساری مثالیں اگر آپ غور کریں تو وہ ہیں جن میں آپ پریزنٹ سے یا پاسٹ سے فیوچر میں ٹریول کرتا ہوا دیکھ رہے ہیں سب کو۔ حضرت عزیر کا 100 سال بعد اٹھنا، عیسیٰ علیہ السلام کا ہزاروں سال بعد فیوچر میں ظاہر ہونا، اور اسی طرح 309 سال فیوچر میں اصحاب کہف کا اٹھنا۔ تو کیا کوئی ایسی بھی مثال موجود ہے کہ جس کے تحت انسان کچھ پل کے لیے پاس میں چلا گیا ہو، یا وقت خود بخود پاس کی طرف مڑ گیا ہو؟ ناظرین، ایک حدیث ہے جو بڑے علماء کے نزدیک حسن ہے، حالانکہ کچھ علماء اسے ضعیف یا مرفوع بھی کہتے ہیں، پر جعفر الطحاوی، ابن حجر عسقلانی اور السیوطی جیسے بڑے علماء نے اسے اپنی مکتوب میں لکھا ہے، اور یہی اس کی صحت کے لیے کافی ہے۔ روایت ہے کہ ایک دن حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم پیارے نبی کے کسی کام کو پورا کرنے کے بعد واپس آپ علیہ السلام کے پاس لوٹے تو عصر کی نماز کا وقت بہت تھوڑا رہ گیا تھا، پر باتوں باتوں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی کی گود میں سر رکھ کر آرام فرمانے لگے، اور اتنے میں عصر کی نماز کا وقت گزرتے گزرتے ختم ہو گیا، جس پر حضرت علی کی آنکھوں میں سے آنسو جاری ہو گئے اور وہ آپ علیہ السلام کے چہرے پہ گر گئے۔ وہ اچانک سے اٹھے اور انہوں نے پوچھا، اے علی، کیا آپ نے عصر کی نماز نہیں پڑھی تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کے آرام میں خلل پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ آپ علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے اور اللہ سے دعا کی کہ اے رب، یہ علی تمہارے نبی کی خدمت میں مصروف تھا۔ ام سلمہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ غروب ہوا سورج دوبارہ سے طلوع ہوا اور اس جگہ آ کر رک گیا جہاں عصر کے وقت ہوتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے نماز پڑھی اور پھر دوبارہ سورج غروب ہوا۔ ناظرین، کیا یہ ٹائم ٹریول ٹو پاسٹ نہیں ہے کہ مغرب سے دوبارہ عصر ہوئی، حضرت علی نے نماز پڑھی اور پھر دوبارہ سے مغرب ہوئی؟ کاش ہم حدیث و قرآن پہ غور کریں، کیونکہ ہمارے اسلام میں تو ہر چیز کا جواب ہے۔ اور ناظرین، یہ بھی جان لیں کہ کرسچنز اور مسلمز دونوں ہسٹورینز اور اسکالرز کے نزدیک اسی طرح کا واقعہ اور بھی 3 نبیوں کے دور میں ہوا۔ مثال کے طور پہ جوشوا یعنی یوشع بن نون، داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے دور میں بھی رد الشمس کا واقعہ پیش آیا ہے۔ بس ناظرین، یہ یاد رکھ لیں کہ ٹائم ٹریول کا نظریہ کوئی غیر اسلامی نظریہ نہیں ہے، بلکہ افسوس کی بات ہے کہ یہ نظریہ تو ہمیں دنیا کو بتانا چاہیے تھا، کیونکہ ہماری تو کتابیں بھری پڑی ہیں جو اس جدید ٹیکنالوجیکل ایسپیکٹ کو آشکار کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، لیکن بجائے اس کے کہ ہم دنیا کو یہ بتاتے، بلکہ یہ کانسیپٹس تو ویسٹرن سائنٹسٹ ہمارے سامنے پیش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔